नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। नाज़रीन कराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि तआला व बरकातुहू। शोबा उलूम इस्लामिया इंस्टीट्यूट ऑफ सदरन पंजाब मुल्तान के प्रोग्राम इदराकियात के साथ मैं हूं आपका मेज़बान सैयद इफ्तिखार अली गिलानी। नाज़रीन कराम, जैसा कि आपको मालूम है कि रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना जारी है और इसी हवाले से आप रमज़ानुल मुबारक की स्पेशल ट्रांसमिशन से मुस्तफ़ीद हो रहे हैं। आज हमारे स्टूडियोज़ में मुमताज़ आलिम दीन मुफस्सिर कुरान मोहतरम जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मुफ्ती सईदुर रहमान साहब मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, आज हम जिस मौजू पर गुफ्तगू करेंगे वो है रोज़ा के रूहानी असरात। हम रोज़ा रखते हैं तो इसके क्या रूहानी असरात हैं, इस बारे में हमारे नाज़रीन को कुछ बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, रोज़ा बुनियादी तौर पर बज़ाहिर तो हम रख रहे होते हैं अपने जिस्मानी तकाज़ों को कंट्रोल करके। खाने पीने का हमारा तकाज़ा है, हम उसको कंट्रोल करते हैं, तो लाज़मी तौर पर उसका नतीजा जैसे इंसान के जिस्म पर मुरतब होता है, असल में उसकी जो रूह है जी, उसका ताल्लुक़ तो इंसान के अपने ज़ात की रूह से, यानी इबादत की रूह मुतासिर करती है इंसान की रूह को, क्योंकि ये एक वाहिद इबादत है कि जो विजिबल नहीं, नज़र नहीं आती। बाकी सारी इबादत आपको नज़र आ रही हैं। बिल्कुल, यानी आप नमाज पढ़ रहे हैं ज़ाहिर है वो नज़र तो नज़र आती है, ज़कात दे रहे हैं तो ज़ाहिर एक दे रहा है, एक शख्स जिसको दे रहे वसूल हैं कर कम से कम उसको तो पता है। हज है, ज़ाहिर वो सारा का सारा विजिबल है। रोज़ा एक ऐसी इबादत है कि जो वो जानता है और उसका अल्लाह जानता है। सुभान अल्लाह। तीसरा आदमी उसके बारे में कुछ नहीं कह सकता। बिल्कुल। तो इसका मतलब ये हुआ कि ये तो मुकम्मल एक बातनी इबादत है, और बातनी इबादत के बराह रास्त असरात रूह पर पड़ते हैं। तो इस रूह को जितना रमज़ान के महीने में मादी चीज़ों से दूर रखा जाता है, पाक रखा जाता है, तो रूह इतनी ही गोया कि तरक्की करती है, इतनी साफ़ होती है, और फिर इंसान अपने अंदर की कैफियत से ही अल्लाह ताला को याद कर रहा होता है। अब चूँकि ये मख्फी इबादत है, रूहानी इबादत है, इसलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस कुदसी में कि अल्लाह कहता है कि रोज़ा तो मेरा है, सुभान अल्लाह, और मैं इसका बदला दूंगा। सुभान अल्लाह। अब जो बदला देने वाला है उसकी इनायात नेमतों का तो हमें पता ही नहीं है कि वो कितनी नेमतें हैं और कितनी इनायात हैं, ये तो हम गिन नहीं सकते, शुमार ही नहीं हो सकता। यानी बाकी इबादात को तो बाकायदा काउंटिंग करके बताया कि ये नेकी 10 गुना, ये नेकी 70 गुना, ये नेकी 700 गुना, यानी वो चीज़ जो हमारे वहम गुमान में आ सकती है। रोज़े की जो नौइयत है वो हमारे वहम गुमान में नहीं आ सकती, तो इसलिए वहाँ पर इसी पर ही बात निमटा दी गई कि मैंने बदला देना है। बल्कि इस हदीस को एक और तरीके से भी पढ़ा गया कि रोज़ा मेरा है और इसका बदला मैं खुद हूँ। सुभान अल्लाह। तो इसका मतलब ये होगा कि जितना रूहानी तौर पर प्योरिफिकेशन हासिल करेंगे तो इतना ही हमारा इनाम बढ़ता चला जाएगा। तो ये तो असल में रूह को मादी असरात से निकालने का अमल है जो रोज़े के अंदर होता है। जी बिल्कुल। यानी इन औकात में हम खाने पीने से दूर हो के एक मादी चीज़ है। तो अब ये सारा का सारा अमल गोया कि हम अपने रूह की तरक्की के लिए कर रहे हैं। जी उस्ताद मोहतरम, जैसे कि माशाल्लाह बहुत उम्दा गुफ्तगू आप फरमा रहे हैं। इस रमज़ान के हवाले से, इस बाबरकत महीने के हवाले से हमें बहुत सी हिदायत भी दी गई हैं कि ये करना है, ये काम करना है, जैसे क़यामुल लैल के हवाले से है, या और इस तरह की और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो इसके क्या रूहानी असरात हैं?
جی ہاں، اب دیکھیں نا، یہ رمضان پورا ایک پیکیج ہے کہ دن میں آپ نے پرہیز کے ذریعے کی عبادت کی، اور رات کو آپ نے قیام کے ذریعے کی عبادت کی. یعنی ہم جب کھڑے ہوئے تو وہ براہ راست اللہ کے سامنے ہم کھڑے، ہم اپنے جسمانی طور پہ اب ایک عبادت کر رہے ہیں. تو دونوں ایک دوسرے کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، دونوں اعمال ملتے ہیں تو پھر جا کر روحانی تربیت کا نظام مکمل ہوتا ہے. اس لیے دونوں لفظ اکٹھے استعمال ہوئے، سیام اور قیام، اور دونوں کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 کنڈیشن ذکر کی کہ جو بھی سیام یعنی روزہ رکھتا ہے رمضان کا، تو اس کیفیت میں کہ اس کے اندر ایمان کا جذبہ ہو، ایمان کے تقاضے سے رکھتا ہو. ایک روزہ آدمی نے ویسے ہی رکھ لیا کہ پورا دن کھایا ہی نہیں، تو وہ تو روزہ نہیں بنے گا، کیونکہ محرک ایمان نہیں ہے. بالکل. اور دوسرا جو محرک آپ نے بتایا، احتساب، انسان اپنا جائزہ. یہی 2 باتیں آپ نے قیام رمضان میں بتائیں کہ رات کا قیام کیا ایمان کی حالت میں اور احتساب کی نیت سے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ دونوں عمل انسان کے اندر جذبہ پیدا کرتے ہیں محاسبہ نفس کا، کہ آپ اپنا جائزہ لیں کہ میں ایک عمل کر رہا ہوں، کس کے لیے کر رہا ہوں، اس کا مقصد کیا ہے، اور مجھے کس طرح اللہ کی رضا حاصل کرنی ہے، کس طرح میں نے اپنی کمزوریوں پہ قابو پانا ہے، کس طرح میں نے جن لوگوں کے ساتھ میرے حقوق کے تعلقات ہیں ان حقوق کو میں نے کیسے ادا کرنا ہے. تو یہ پورا کا پورا گویا کہ سیام و قیام کا ہمیں یہ مہینہ عطا کیا گیا. اور جتنے انسان کی روحانیت ترقی کرے گی تو ظاہر اس کے اخلاق میں بھی ترقی ہوگی، اس کے لوگوں کے ساتھ میل جول میں بھی بہتری آئے گی، حقوق کے معاملے میں وہ اتنا زیادہ کانشیس ہوگا کہ میں نے حقوق ادا کرنے. تو انسان کی روح کے اندر جتنی بالیدگی آئے گی، جتنی تازگی آئے گی، جتنی اس میں پاکیزگی آئے گی، تو انسان کے ظاہر پر بھی اس کے اثرات مرتب ہوں گے. بے شک. بہت بہت شکریہ محترم جناب پروفیسر ڈاکٹر مفتی سعید الرحمان اعوان صاحب. روزہ کے روحانی اثرات پر آپ نے آج تفصیل سے گفتگو فرمائی اور ہمارے ناظرین کو بہت عمدہ معلومات فراہم کیں. آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ اسٹوڈیوز تشریف لائے. انشاءاللہ آئندہ بھی ہمارا یہ پروگرام جاری رہے گا اور اس میں اور بھی بہت سارے موضوعات ہیں، تو آپ کو پھر کسی نئے موضوع کے ساتھ ہم یہاں پہ مدعو کریں گے. تو آپ کی آمد کا بہت شکریہ. ناظرین کرام، روزہ کے روحانی اثرات پر بہت عمدہ انداز میں میرے استاذ محترم گفتگو فرما رہے تھے، اور جیسے کہ وہ فرما رہے تھے کہ اگر ہماری روح پاک ہوتی ہے تو اس کے باطن پر بھی اثرات ہوتے ہیں. ظاہر ہے جب ہماری روح پاک ہوگی تو اس کے ظاہر پر بھی اثرات رونما ہوتے ہیں. انشاءاللہ یہ رمضان المبارک کے بابرکت مہینے میں ہم زیادہ سے زیادہ نیکیاں کریں اور ظاہر اللہ کا قرب حاصل کریں. انہی الفاظ کے ساتھ اپنے میزبان افتخار علی گیلانی کو اب اجازت دیجیے. نئے موضوع کے ساتھ انشاءاللہ ایک بار پھر دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.